हेलो दोस्तों, मेरा नाम पास्टर डर्क बक्समा है। मेरा ताल्लुक यूनाइटेड स्टेट के सिटी चर्च से है और हम निहायत खुश हैं कि हम आपके लिए एक नया प्रोग्राम लेकर आए हैं जो लाइफ लाइन कहलाता है। हमारे प्रोग्राम लाइफ लाइन का मौजू बाइबल मुकद्दस में यूहन्ना 17 बाब उसकी 3री आयत, जहाँ कहा गया है कि हमेशा की जिंदगी ये है कि वो तुझ खुदाए वाहिद और बरहक को और यीशु मसीह को जिसे तूने भेजा है जाने। हमारे तमाम पैगामात और तालीमात में हम खुदावंद और उसकी बादशाहत के मुतालिक बात करना चाहते हैं। हम यीशु मसीह और के मुतालिक बात करना चाहते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप हमारे प्रोग्राम से लुत्फ अंदोज होंगे। मुझे इसका बेहद इंतजार है। खुदावंद आपको बरकत दे। हफ्ते हमने आसमान की बादशाही की बात की थी। जब भी हम उसे नए अहदनामे में देखते हैं तो उसकी तारीफ ये है कि ये अनदेखी हुकूमत है खुदा की हमारे दिलों के तख्त पर। ये अनदेखी है और एक दिन ये जाहिर होगी, मगर उस वक्त ये हमारे बातिन में है। ये हमारी जिंदगी के हर एक शोबे में उसकी क़यादत में अपनी क़यादत का नतीजा है और ये हुकूमत हमारी जिंदगियों में शुरू होती है। और इमसाल 16 बाब 32 आयत, जो कहर करने में धीमा है पहलवान से बेहतर है और जो अपनी रूह पर जाबित है उससे जो शहर को ले लेता है। ये हुक्मरानी और हुकूमत के मुतालिक बात करती है। ये अनदेखी और हमारे बातन में है, जैसे हम अपनी जिंदगी का हर हिस्सा उसको सौंपते हैं। दिलचस्प बात यह है, खुदा ने हर एक मर्द और औरत को गलबे और क़यादत के लिए पैदा किया है। उसने जमीन को बनाया और छठे दिन उसने आदम को बनाया और कहा कि इसे क़यादत दी जाए, समंदर की मछलियों पर, हवा के परिंदों पर, जमीन पर रेंगने वालों पर और हर जो सांस लेती है उन पर उसका गलबा हो और उन्हें चलाए। खुदा चाहता था कि इंसान हुकूमत करे, मगर हर चीज उलट है। इसलिए खुदा हर चीज का दोबारा से उलट करता है। जैसे हम पाक रूह की पैरवी करने लगते हैं और अगर हमें असल में हुकूमत करनी है तो पहले मुकम्मल तौर पर उसकी मर्जी और मंसूबों को अपनी जिंदगी के हर हल्के में कबूल करना होगा। जब तक हम हर सोच पर, हर बात में काम को अपनी मर्जी से उसके हवाले नहीं कर देते और जैसे ही हम उसे सौंप देते हैं, नफरत की जगह मोहब्बत करते हैं, बदला लेने की जगह माफ करते हैं, लेने की जगह सब दे देते हैं और दुनिया के तरीकाकार से उलट करते हैं, तो वो उसे ताकतवर जगह पर वापस ले जाता है और हर चीज को उलट करके उसको ऐसे तरतीब देता है जैसे उसे वाकई होना चाहिए। और फिर वो कहता है तुम ऐसी जगह पर हो जहां पर तुम हुकूमत कर सकते हो और तुम मेरे इस मकसद की जानिब वापस आ सकते हो जिसके लिए मैंने इंसान को असल में बनाया था। हमने पिछले हफ्ते इस पर भी गौर किया था और हक़ाइक़ का मुतालिया किया था कि ये एक बहुत ही मुनफरिद बादशाही है जिसमें तमाम शहरी बादशाह से मुंसलिक हैं और वो शाही है। आज मैं पोशीदगी के मुतालिक मजीद बात करना चाहूंगा। यहाँ पर एक अनदेखी बादशाही है जिसको रूहानी आंखों से देखा जा सकता है, लेकिन हम भी अनदेखे घर में रहते हैं। आज का कलाम पोशीदा घर के मुतालिक है और मैंने पिछले हफ्ते जहां से छोड़ा था वहीं से ही आगे बढ़ेंगे और देखेंगे कि यहाँ पर क्या लिखा है। आसमान की बादशाही और शहरी दोनों एक पोशीदा घर में है जिसे रूहानी नजरिए और रूहानी आंखों से देखा जा सकता है। इफ्सियों 2 बाब 19 आयत 21 आयत ये हमारा अहम हवाला है। बस अब तुम परदेसी हो और मुसाफिर नहीं रहे, बल्कि मुकद्दसों के हम वतन और खुदा के घराने के हो गए और रसूलों और नबियों की नींव पर, जिसके कोने के सिरे का पत्थर खुद मसीह यसू है, तामीर किए गए हो। इसी में हर एक इमारत मिलकर खुदावंद में एक पाक मकदस बनता है। हम उसका मकदस हैं। इब्रानियों
3 बाब 6 आयत कहती है, लेकिन मसीह बेटे की तरह उसके घर का मुख्तार है और उसका घर हम है। ये पहले से ही मंसूबा किया गया है। सो रूहानी नजरिया इस सारी जमीन पर, सारे सैयारे पर सिर्फ और सिर्फ रूहानी आंखों से ही देखा जा सकता है। ये एक बहुत ही ज्यादा बड़ा रूहानी घर है और यसु मसीह खुद उस घर का कोने के सिरे का पत्थर है। बुनियादें और मुकाशफे जो रसूलों और नबियों ने पेश किए, जो कि बाइबल में मिलते हैं, सो इस बुनियाद पर पत्थर और ईंट पर ईंट रखते हुए एक रूहानी घर पूरी कायनात में जमीन पर बनता गया। सलीब की वजह से खुदा ने इसका पता बदल डाला। हम सब ये जानते हैं मकदस यरूशलेम में हुआ करता था। अब यस्सु इस सामरी औरत से बात कर रहा था और यहूदी यरूशलेम और सामरी लोग अलग पहाड़ पर इबादत किया करते थे। उसके पास यस्सु के लिए एक सवाल था। उसने कहा, वो कौन सी ऐसी जगह है जहां खुदा मौजूद है? पहाड़ पर, यरूशलेम में, क्योंकि हम सोचते हैं कि हमें यहाँ पर इबादत करनी चाहिए। और यस्सु ने कहा, देख वो दिन आते हैं। इसका जिक्र यूहन्ना 4 बाब 23 आयत में है। मगर वो वक्त आता है, बल्कि अब ही है, कि सच्चे परस्तार रूह और सच्चाई से परस्तिश करेंगे, क्योंकि बाप अपने लिए ऐसे ही परस्तार ढूंढता है। उसने कहा, देख हम जहां कहीं इकट्ठे होते हैं हम इबादत कर सकते हैं, क्योंकि जहां रूह है वो खुदा का मकदस है। खुदा रूह है और जरूर है कि सच्चे परस्तार बाप की परस्तिश रूह और सच्चाई से करेंगे। सो बात यह है कि हम अब खुदा का मकदस हैं। पहला करंथियों 6 बाब 19 आयत कहती है, क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारा बदन रूल कुद्स का मकदस है, जो तुम में बसा हुआ है और तुमको खुदा की तरफ से मिला है और तुम अपने नहीं। सो हम खुदा का मकदस है, जिसके 3 कमरे हैं, रूह, जान, जिस्म, जहां वो रहता है। ये सब मिलकर, और मैं यहाँ एक बड़ी तस्वीर की बात करना चाहूंगा और देखेंगे और समझेंगे कि किस तरह हम इसमें फिट हो सकते हैं। मैं इस आगाही में जीना चाहता हूँ, ऐसी आगाही में जो अनदेखी बादशाही की है, जिससे ठोस चीजें और अनदेखा घर मिलता है, जिसके हम फर्द हैं, ताकि हम पौलुस की मानंद उस पर अपनी आंखें लगा लें जो अनदेखा है, ना कि देखा हुआ। क्योंकि जो नजर आता है वो चंद रोजा है और जो नजर नहीं आता वो अबदी है। मैं ऐसी जिंदगी जीना चाहता हूँ जिसमें अपनी आंखें लगा सकूं। हम सब मिलकर खुदा का आलमगीर घर है। हमारे पास रूहानी आंखें हैं जिससे हम देख कर समझ सकते हैं। पहला पतरस 2 बाब ये हमारे किरदार और हमारी जगह के मुतालिक बात करता है। तुम भी जिंदा पत्थरों की तरह रूहानी घर बनते जाते हो, ताकि काहिनों का मकदस फिरका बनकर ऐसी रूहानी कुर्बानियां चढ़ाओ जो यीशु मसीह के वसीला से खुदा के नजदीक मकबूल होती हैं। चुनाचे किताब मुकद्दस में आया है कि देखो मैं सयून में कोने के सिरे का चुना हुआ और कीमती पत्थर रखता हूं, जो इस पर ईमान लाएगा हरगिज शर्मिंदा ना होगा। सो मैं चाहता हूं कि इस घर की तस्वीर बनाएं। पहले वो कहता है, मैं कोने के सिरे का चुना हुआ पत्थर हूं। कोने के सिरे का चुना हुआ पत्थर मतलब जो मुकम्मल तौर पर मुकम्मल मुरब्बा हो और जिसकी मुकम्मल तौर पर जमीन हमवार हो, ताकि पुराने वक्तों में वो कुछ भी कोने के सिरे के पत्थर के ऊपर ताबीर कर सकें। वो सही तौर पर कोने के सिरे के पत्थर की मुकम्मल सतह पर एक सीधी कतार खींचते थे और वो फिर बुनियाद की पहली सतह की बुनियाद डालते थे और वो सतह कामिल तौर पर सीधी हो जाती थी और फिर वो अमूदी तौर पर सीधी कतार बनाते थे जो खुदा के साथ हमारे रिश्ता को जाहिर करती है और एक दूसरे के साथ रिश्ता को भी जाहिर करती है। फिर वो उसे ऊपर की तरफ तय के बाद तय तामीर करते थे और फिर पूरी इमारत एक साथ कामिल तौर पर मुरब्बे की शक्ल में मुकम्मल तौर पर सीधी खड़ी हो जाती थी और हर एक चीज उसकी कोने के सिरे के पत्थर की बुनियाद के मयार की बिना पर कामिल होती थी। मैं इस बात पर खुद भी ईमान रखता हूं और वो कोने के सिरे का पत्थर कोई और नहीं बल्कि यीशु मसीह का मुकाशवा है कि वो कौन है, उसने क्या किया और हमने इस पर बुनियाद डाली। ये कहता है कि वही बुनियादी सीधी कतार है और सो हमने रसूलों और नबियों की बुनियादों को देखा जो कि यीशु का मुकाशवा है और उसका घर बनने के लिए तैयार है। सो अब वक्त है जिंदा पत्थरों पर बात करने का। जिंदा पत्थर हम में से हर एक है। हम में से हर एक इस पूरी दुनिया में आलमगीर घर का हिस्सा है और इस बदन में और इस खित्ते में, इस शहर में हम देखते हैं इब्रानियों 11 बाब अनदेखे मुल्कों, अनदेखे शहरों को देखते हैं जहां एक अनदेखे घर में खुदा रहता है। लेकिन जिंदा पत्थर दूसरे लफ्जों में जो सांस लेते हों, हरकत करते हों, काम करते, कोई मुर्दा पत्थर नहीं बल्कि जिंदा पत्थर। और हम
طے پر طے ہیں اور خدا کے عظیم ڈیزائن کا حصہ ہیں۔ وہ ہمیں اپنے گھرانے میں استعمال کرتا ہے۔ یہ سب کونے کے سرے کے پتھر کی تعمیر ہے۔ اب یہ وہ گھر ہے جسے خاندان نے بنایا۔ افسیوں 4:16 کہتی ہے، جس سے سارا بدن ہر ایک جوڑ کی مدد سے پیوستہ ہو کر اور گٹھ کر اس تاثیر کے موافق جو بقدر ہر حصہ ہوتی ہے اپنے آپ کو بڑھاتا ہے تاکہ محبت میں اپنی ترقی کرتا جائے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم زندہ پتھر ہیں، جو کہ پتھر سے پتھر جیسے بندھن پر بندھن ہو جو کھردرا سا ہوتا ہے۔ وہاں ماڈل ہوتا ہے اور جوڑ اور لیگامنٹس اور کنیکشن ہوتے ہیں، اور وہ سارا ماڈل اور ان سارے ماڈل کے متعلق بائبل بتاتی ہے آپ انہیں جانتے ہیں کہ وہ روح کے پھل ہیں۔ یہ روح کے پھل ہیں: محبت، خوشی، اطمینان، تحمل، ایمانداری، نیکی، حلیمی، مہربانی اور پرہیزگاری۔ یہ ساری چیزیں ایسی چیزیں ہیں جو روح القدس کے ذریعے ہماری زندگی سے ظاہر ہوتی ہیں اور نکلتی ہیں، اور روح کی نعمتیں ہمارے درمیان بہت خوبصورت گودے کا کردار نبھاتی ہیں، جو بہت ہی ملائم ہوتا ہے، جسے کہ ہم ایک دوسرے سے غلط سمت میں رگڑتے نہیں۔ یہاں پر کبھی کبھار کھردری جگہ ہوتی ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ آپ اس تصویر کو دیکھیں۔ خدا ہمیں ایک گھر کی مانند استعمال کرتا ہے جس میں زندہ پتھر ہوں جو یسوع کے مکاشفے سے تعمیر کیے گئے ہوں، جو کامل افقی کے طور پر سب رشتوں کو اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ نبھا رہے ہوں۔ اس طرح ہر ایک چیز بہت ہی اہم ہوتی ہے۔ آپ ایک دوسرے کے بغیر چل نہیں پاتے، اور جیسے ہم یہ کرتے ہیں۔ آپ سب یہ دیکھیں کہ ہم سب خدا کے عالمگیر گھر کے افراد ہیں، اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ سب گھر سے متعلق ہے۔ 4 مرتبہ انسانی تاریخ کے مراحل کا آغاز ہوا۔ خدا نے اپنے آپ میں ہمیں دکھایا کہ ہم محبت میں مقدس اور بے عیب ہیں، کہ ہم ایک عالمگیر گھرانے میں زندہ پتھر ہوں گے، کیونکہ اس نے ہمارا دام اپنے خون سے چکایا ہے، اور اس کو تعمیر کرنے میں پسینہ، خون، منصوبہ بندی اور توانائی کے سوا اور کچھ نہیں لگا۔ اور بائبل فرماتی ہے کہ ہم اس کا مقدس ہیں، اور اس گھرانے کو بنانے کے لیے تمام جوش و جذبہ خدا کی اپنی طرف سے آتا ہے۔ یہ ایک طرح سے بہت دلچسپ ہے۔ ہم لوگوں کی تصویروں کو دیکھتے ہیں جس کے اندر ہم خدا کے منصوبے کے لیے جوش و جذبہ دیکھتے ہیں۔ ہم حنا اور شمعون کو دیکھتے ہیں۔ اپنی جوانی سے ہی وہ ہیکل میں دعا کی غرض سے جاتے تھے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ خدا کے پاس اپنی بادشاہی کو زمین پر اور زمین میں لانے کا ایک منصوبہ ہے۔ وہ اپنی پوری زندگی دعا کرتے رہے۔ انہوں نے اپنی جگہ کو نہیں چھوڑا، وہ بس مسلسل دعا کرتے اور روزہ ہی رکھتے رہے۔ اپنی خودی کا انکار کیا جب تک روح نے یہ نہ کہہ دیا کہ جب تک تو خدا کی بادشاہی کو اپنی آنکھوں سے آتے ہوئے نہ دیکھ لے تو نہ مرے گا۔ اور جب 8ویں دن وہ یسوع کو ہیکل میں دستور کے موافق لائے تو روح القدس نے شمعون پر ظاہر کیا اور فرمایا کہ یہ پوشیدہ خدا کی حد نظر آنے والی شبیہ ہے، اور آسمان کی بادشاہی تمہارے درمیان ہے۔ شمعون نے کہا کہ اب میں آرام سے رخصت ہوتا ہوں، میرا مقصد پورا ہوا۔ میں اس کے ساتھ جس کے پاس یہ رویا تھی دعا کرتا رہا اور مسلسل دعا کرتا رہا، اور واقعی میں جوش و جذبے کے ساتھ دوسروں کے ساتھ مل کر خدا کی بادشاہی میں وجود میں آنے کے لیے دعا کی۔ اور پھر داؤد اور پرانے عہد نامے کے اندر وہ دیکھتے ہوئے خدا کے گھر کو دیکھتے تھے۔ یسوع کے صلیب اور خطبات کے آنے سے پہلے داؤد جانتا تھا کہ مقدس ایک اہم چیز ہے۔ جب وہ بادشاہ بنا تو وہ عہد کے صندوق کو یروشلم میں واپس لایا، جس کا مطلب خدا کی حضوری ہے۔ اس نے گھر تعمیر کیا، اسے سنے۔ اس نے کہا میں اس جانب واپس آؤں گا۔ یسایہ میں سب سے پہلے جو کہ آنے والی حکومت کے متعلق بتاتا ہے، یسایہ 9:6-7 اس لیے ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا، اور سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی، اور اس کا نام عجیب، مشیر، خدا قادر، ابدیت کا باپ، سلامتی کا شہزادہ ہوگا۔ اس کی سلطنت کے اقبال اور سلامتی کی کچھ انتہا نہ ہوگی۔ وہ داؤد کے تخت اور اس کی مملکت پر آج سے ابد تک حکمران رہے گا، اور عدالت، صداقت اسے قیام بخشے گا۔ رب الافواج کی غیوری یہ کرے گی۔ پھر ہم زبور 69 کی 9 کی جانب آتے ہیں، کیونکہ تیرے گھر کی غیرت مجھے کھا گئی۔ بار بار ہم بائبل میں دیکھتے ہیں کہ لوگ رہنما پیغمبروں سے لے کر بادشاہوں تک اور یسوع تک سب گھر کے وجود کی عمارت کی حالت کی غیرت رکھتے تھے۔ داؤد کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ اس نے 4000 موسیقاروں کو ٹریننگ دی، اور وہ سال میں 50 ہفتے پریکٹس کرتے تھے۔
تاکہ صرف 2 ہفتے بجا سکیں۔ اس نے لاکھوں میں پیسے بچائے۔ ہمارے اس دور کے لحاظ سے، جس میں لکڑی، سونا، پیتل ہیکل کے لیے تھا، اسے صرف اور صرف خدا کے گھر کا ہی ہر وقت خیال رہتا تھا، اور رات میں وہ بیٹھا وہ ہیکل میں آتی ہوئی پرستش کی پریکٹس کی آوازیں سنتا تھا، اور وہ یہ ایک بات کہتا تھا کہ مجھے بڑی آرزو ہے کہ میں اپنی زندگی کے پورے ایام خدا کے گھر میں گزاروں۔ وہ خدا کی خوبصورتی کو مقدس میں دیکھتا ہے اور کہتا ہے کہ تیری بارگاہوں میں ایک دن 1000 سے بہتر ہے۔ ہم نے یہاں نبوت کی روح کو دیکھا۔ خدا کہتا ہے یہ سب میرے لیے جوش و جذبے کے ساتھ ہو سکتا ہے جب تک کہ میری بادشاہی پورے طور پر زمین پر نہ آ جائے۔ بادشاہ، پیغمبر سب اس بات کو تسلیم کرتے ہیں، اور ہم یہ زبردست چیز کو دیکھتے ہیں۔ مجھے یاد ہے کہ جب میں ایک جوان آدمی تھا، بلکہ میں جب تھوڑا جوان ہی تھا، تو میں باغی اور نافرمان ہوا کرتا تھا۔ خدا کی پیروی بھی نہ کرتا تھا، بلکہ صرف اپنے لیے جیتا تھا۔ لیکن مجھے یاد آتا ہے کہ میں اتوار کی صبح چرچ جایا کرتا تھا اور گیتوں کی کتاب کھولتا، اور اس کے علاوہ جسے میں کرنا چاہتا تھا، زیادہ تر ہر چیز میں بہت لاپرواہ ہوا کرتا تھا۔ جب میں سامنے آیا تو میرے والد نے کہا کہ کیا تو اسے گائے گا؟ میں نے کہا ہاں، میں اسے گاؤں گا، اور میں نے اسے گایا تو میں بالکل ٹوٹ گیا اور تقریباً رونا شروع ہو گیا۔ مجھے یاد ہے کہ میں نے اس گیت کو کبھی یاد نہیں کیا ہوگا، لیکن وہ گیت داؤد کے ہیکل میں ہونے سے متعلق تھا۔ اس گیت میں تھا کہ پرفضل خدا، داؤد کو یاد رکھ کہ کس طرح اس نے تیرے گھر کو بڑے خیال سے بنانا چاہا، اس نے کس طرح منت مانی کہ تیرے گھر کے بنانے میں ہی اسے خوشی ملے گی۔ خداوند اس کی محبت کو یاد فرما جو تیرے مسکنوں میں ہی آرام پاتا ہے۔ اسرائیل کے قادر مطلق خدا پر ایمان ہے۔ عہد کا صندوق جو دور تھا، اب وہ اپنے لوگوں کے درمیان سکونت کرتا ہے۔ آؤ ہم اس کی حضوری میں چلیں اور اس کے نقش قدم پر چلیں اور جھکیں، اور عہد کا صندوق ہمیں تیرے آرام میں داخل کرتا ہے، اور اپنے کاہنوں کو انصاف کے ساتھ نجات کے جامے پہنا، اور اپنے داؤد بادشاہ کو بڑھاتا ہی جاؤں گا۔ میرے ممسوح کے رستے میں میں چراغ روشن کروں گا۔ میرے تمام دشمن ہلاک ہوں، وہ انہیں شرمندہ کرے گا، مگر داؤد کا تاج چمکے گا۔ اس کے پاک نام کی تعریف ہو۔ اور اب یہاں نوجوان باغی لڑکا ہے جو اس گیت کو تقریباً روتے ہوئے گاتا ہے، لیکن میں بہت حیران تھا کہ یہ گیت مجھ پر اتنا اثر انداز کیوں ہوا، اور خدا کے روح نے مجھ پر ظاہر کیا کہ میں نے تجھے کسی خاص مقصد کے لیے بنایا ہے، میں نے تجھے اپنے گھر میں بلایا ہے، یہ سب کچھ میرے گھر سے متعلق ہے، اور میں تجھ جنگلی گھوڑے کو بالکل پورے طور پر اندر باہر سے توڑ ڈالوں گا جب تک کہ تو میرے گھر کی فکر کرنا شروع نہ کر دے۔ اور میں نہیں جانتا تھا کہ اس کی پشت پناہی ہوئی ہے۔ پھر میرے والد کسی اور گیت کے ساتھ آئے جس نے مجھے بالکل تنگ کر دیا۔ میرے والد نے کہا کہ یہ کچھ گڑبڑ گیت ہے اور اسے ٹھیک کرنا چاہیے تھا، اور جب میں اس کی تیسری آیت کو گا رہا تھا تو میں دوبارہ سے رونے لگ گیا۔ میں نے کہا کہ یہ مجھے کیا ہو گیا ہے؟ آپ کو پتا ہے کہ میں جذباتی طور پر پریشان ہو گیا تھا۔ آپ جانتے ہیں کہ میں اپنی خوبصورت گاڑی میں لڑکیوں کا پیچھا کرنا چاہتا تھا، لیکن گیت میں تھا کہ خدا مجھے تیری بادشاہی اور تیری کشتی پر گھر سے محبت ہے، اور کلیسیا تیرے قیمتی خون سے بچائی گئی ہے، جس کے لیے میرے آنسو بہتے ہیں، جس کے لیے میری دعائیں ہیں، جس کے لیے میں فکر اور خیال کرتا ہوں، اور یہ فکر اور خیال اس بات کو یقینی بناتی ہیں، اور یہ سچائی ہمیشہ رہے گی کہ زمین کی روشن شاندار چیزیں اور آسمان کی روشن نعمتیں حاصل کرے۔ اور 1 منٹ کے لیے اس نوجوان لڑکے کو ابدی چیز کی جھلک ملی، اور پھر میں اپنے آپ کو سنبھالنے لگا۔ اور یہاں پر میں آپ کو کچھ اور بھی بتانا چاہتا ہوں۔ خدا مجھے تھام لے اور میں تیرے مقدس کے لیے جیوں گا، میں مقدس ہی کے لیے سانس لوں گا، میں مقدس کے لیے دعا کروں گا۔ اور پھر ایک دم سے میں مقدس کے لیے فکر مند ہونے لگ گیا، پہلے اس مقدس کے لیے، پھر میرے گھرانے کے لیے اور ایمان کے گھرانے کے لیے۔ اور یہ بہت بڑی بات ہے، اور میں آپ کو یہ بتاؤں گا، یہ مسلسل چلتا ہی رہا، اور میں آپ کو بتاؤں، پہلے خدا، پھر پیغمبر، پھر داؤد، اور پھر یسوع وقت کے ساتھ چلے گا۔ وہ یروشلم میں آیا اور اس نے وہاں خرید و فروخت کرتے ہوئے دیکھا۔ وہ وہاں پر کبوتر اور قمریوں کی خرید و فروخت اور آپس میں
पैसों का लेन देन और इस तरह के काम कर रहे थे और कारोबार वगैरह कर रहे थे, आपस में बातचीत वगैरह कर रहे थे, तब यस्सु गजबनाक हुआ और वो वक्त फंसा का था और वो अपना खून बहाने को था और सारे गंद के लिए दाम चुकाने को था और वो उन मजहबी चीजों का मजाक बनता हुआ देखता है। वो अपने आप में कुड़ता और गजबनाक होता है और वो वहां पर जाकर उनके पैसों वाली मेजों को गिराता, वो उसके परिंदों के पिंजरों को ढाता और तमाम सामान को बिखेर देता है और यस्सु वहां पर बहुत ज्यादा गजबनाक होता है वो कहता है कि ये दुआ का घर है, यहां से निकल जाओ। उससे कहा कि तुम ऐसा नहीं कर सकते। और क्या आप जानते हैं कि क्या हुआ? उसने ये कहा, यूहन्ना 2:17 में उसके शागिर्दों को याद आया कि लिखा है, तेरे घर की गैरत मुझे खा जाएगी, ये मुझे खा जाएगी। कलीसिया, आज मैं आपको चैलेंज कर रहा हूं। मैं नहीं जानता आपकी गैरत के मुतालिक, चाहे आप ट्रक ड्राइवर हैं या मुनाद हैं, इसका कोई मसला नहीं। हम में से हर एक इस घर में एक जिंदा पत्थर की हैसियत से हैं और यहां पर हमारे लिए एक चैलेंज है। 2 तीमुथियुस 2:20-21 बड़े घर में न सिर्फ सोने चांदी ही के बर्तन होते हैं, बल्कि लकड़ी और मिट्टी के भी बर्तन होते हैं, बाज इज्जत और बाज जिल्लत के लिए। बस जो कोई उनसे अलग होकर अपने तई पाक करेगा, वो इज्जत का बर्तन और मक़दस बनेगा और मालिक के काम के लायक और हर नेक काम के लिए तैयार होगा। वो कहता है कि हम इस बड़े घर की मानिंद हैं कि इसमें से बाज बर्तन दूसरों की बनिस्बत कुछ थोड़ा ज्यादा चमकते हैं और बाज जिल्लत के लिए होते हैं, जिसके बारे में आप कहते होंगे कि हम ऐसे नहीं बनना चाहते। हमारे लिए चैलेंज ये है कि हम जिंदा पत्थर हों और इज्जत के बर्तन ठहरें जो मालिक के इस्तेमाल में आए। नंबर 1 ये कि जिस्म में हमारे किरदार का तायुन कर सकें। इसका मतलब यह है कि खुदा ये सब तेरे मकदस के मुतालिक है, उस आलमगीर मकदस के मुतालिक जो तू बना रहा है, उनको जमा करते हुए और जिंदा पत्थर बनाने के लिए जो खो चुके हैं। तू मेरे साथ जो करना चाहता है और जो किरदार मुझे बख्शना चाहता है, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मुझे पीछे दुआ करने के लिए मुकर्रर किया जाए, चाहे मुझे मज़बा के पीछे मुनादी करने के लिए मुकर्रर किया जाए, तू मुझे काम करने के लिए मुकर्रर करे, मेरी रहनुमाई कर। क्या आप जानते हैं कि उसके करने के लिए आपको क्या करना होगा? आपको सिर्फ चलना शुरू करना होगा। आप जानते हैं कि आपको ऐसा नहीं करना कि आपको साइकिल के ऊपर सवारी शुरू करना होगी। मुझे याद है कि मेरे वालिद ने आजादाना कलीसिया मगरबी मिशिगन में कलाम सुनाना शुरू किया, तो वो एक पार्टी करने वाली जगह थी, एक पार्टी की जगह थी। मुझे याद पड़ता है कि मैं हर सुबह वहां पर जाया करता और सिगरेट उठाता था और वहां के बाथरूम भी साफ करता था, जो कि बहुत ही गलाजत से भरे होते थे। यकीन करें कि कभी वहां पर उल्टी भी पड़ी होती थी, लेकिन हम उस गंदी पार्टी की जगह को साफ सुथरा कर देते थे और स्प्रे वगैरह करते और वैक्यूम क्लीनर चलाने के लिए दूसरी जगह भागे जाते, ताकि हम उस जगह को अंदर और बाहर से बिल्कुल ही खूबसूरत बना सकें। और फिर हम दुआ करना शुरू कर देते। और क्या आप जानते हैं कि हमने सफाई सुथराई के काम से आगाज किया और उसके बाद म्यूजिक, फिर प्रस्तिश, फिर लाइफ ग्रुप और फिर दूसरे लोगों से मिलते और आहिस्ता से पूछते कि आप क्या बनना चाहते हैं और आपको खुदा क्या बनाना चाहता है, क्योंकि जिससे आप जुड़ना चाहते हैं वो फिर भरना शुरू हो जाता है। लेकिन इसका आगाज यहाँ से होता है कि गलाजत से भरी चीजें उठाना और झाड़ू उठाना और किसी भी चीज को उठाना पड़ता है और कोई भी काम करना पड़ता है, कहीं भी जाना पड़ता है और फिर आप आगे बढ़ना शुरू हो जाते हैं। बात यह है कि अपनी जगह का तायुन करें, तभी आप खुदा को पा सकते हैं। आप में से कौन है वो? लेकिन आप जो कोई भी हों, चाहे आप शिफा देने वाले, रूहानी खिदमत करने वाले, प्यार या फिक्र करने वाले, अकीदतमंद या दुआ करने वाले या जो कुछ भी हों, अपनी जगह का तायुन करें। दूसरे नंबर पर अपने तोड़ों और असासों को आसमान की बादशाही के लिए बेहतर तौर पर इस्तेमाल करें और कहें कि खुदा, हर एक चीज जो मेरी है वो तेरी है, हर चीज जो मुझ में है वो तेरी है और मैं तेरी बादशाही में इस्तेमाल होने के लिए हर चीज तुझे सौंपता हूं। तीसरे नंबर पर के मुनासिब तरीके से चलें। आप जो भी हैं, याद रखें कि हम शाही हैं जो कि बादशाह से ताल्लुक रखते हैं। इफिसियों 4:1-2 में पौलुस कहता है, बस मैं जो खुदावंद में कैदी हूं, तुमसे इल्तमास करता हूं कि जिस बुलावे से तुम बुलाए गए थे उसके लायक चाल चलो, यानी कमाल, फरोतनी और हलीमी के साथ तहम्मुल करके मोहब्बत से एक दूसरे की बर्दाश्त करो। और ये रूह का फल भी है, ये जोड़ है, ये मोटर है। एक चैलेंज होगा, अगर हम इस अनदेखे मकदस में इज्जत के बर्तन बनना चाहते हैं और इसमें हम सब शामिल हैं, अपने किरदार की वजाहत करें, उसकी तलाश करें। आप सिर्फ तभी उसकी तलाश कर सकते हैं जब आप हरकत करना शुरू करते हैं, खिदमत करते हैं और तभी उसकी वजाहत करते हैं।
اور دوسرے نمبر پر یہ کہ اپنے تمام توڑے اور اثاثے آسمان کی بادشاہی کے لیے استعمال کریں، اور تیسرے نمبر پر یہ کہ مناسب طریقے سے چلیں، کیونکہ آپ اور میں شاہی لوگ ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کا پیغام سن کر اچھا لگا ہوگا۔ اس سے پہلے کہ ہم اختتام کریں، میں ہر ایک کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں۔ میرا ایمان ہے کہ خدا آپ میں سے سب کو شفا بخشے گا اور اپنی قوت اور خیال کو آپ کے لیے ظاہر کرے گا۔ وہ آپ کو چھونا اور برکت دینا چاہتا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنا ہاتھ اس جگہ پر رکھیں جہاں آپ درد محسوس کرتے ہیں یا جہاں پر کوئی مسئلہ ہے۔ میں آپ کے لیے دعا کروں گا، اور میرا ایمان ہے کہ خدا کی قوت روح القدس آپ کے بدن کو چھوئے گا اور شفا دے گا۔ اے باپ، اس وقت میں یسوع کے نام میں جانتا ہوں کہ تو ان تمام لوگوں سے پیار کرتا ہے جو دیکھ رہے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ تو اپنی عظیم قوت کو ظاہر کر اور انہیں شفا بخش۔ ابھی اسی وقت یسوع کے نام سے ہم درد اور بیماری کی قوت کو زائل کرتے ہیں، اور ہم حکم دیتے ہیں کہ یسوع کے نام سے ان بدنوں کو چھوڑ دے۔ کمر کے درد، مہروں کے مسائل، جوڑوں کے مسائل، ایتھرائٹس، ہم بدن کے ان تمام حصوں تک تیری شفا کو مانتے ہیں، تیری شفا کو مانگتے ہیں۔ اے خدا، تمام چیزوں کو سیدھا کر دے۔ کینسر اور خون کی بیماریاں ہم یسوع نام میں دعا کرتے ہیں۔ خدا، تو نے انہیں چھوا اور شفا یاب کیا ہے، بحال کیا ہے، اور صلیب کی قوت کو جاری کیا ہے، جس سے تیری شفا تیرے لوگوں پر ٹھہری ہے۔ ہم ابلیسی کاموں کو لوگوں کی زندگیوں میں سے یسوع کے نام سے نکالتے ہیں۔ خدا، اپنے لوگوں کو شفا بخش اور ظاہر کر کہ تو ان سے کتنا پیار کرتا ہے۔ اور خداوند، دعا کرتا ہوں کہ خدا تو ان پر اپنے آپ کو رویا اور خوابوں میں ظاہر کر، انہیں شخصی طور پر بتا کہ تو کون ہے اور ان سے کتنا پیار کرتا ہے۔ ہم یہ دعا مانگتے ہیں یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔ اگر آج آپ ایمان رکھتے ہیں کہ یسوع خدا کا بیٹا ہے اور آپ اس کے پیروکار بننا چاہتے ہیں، تو میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ اس سادہ دعا کو میرے ساتھ کریں۔ یہ دعا آپ کی زندگی میں نجات کو لائے گی اور واقعی میں مستقبل اور ابدی منزل پر بھی اثر انگیز ہوگی۔ اگر آپ ان سب چیزوں پر یقین رکھتے ہیں تو خدا کا روح آپ کو بالکل نیا بنا دے گا۔ اس دعا کو میرے ساتھ کریں، جو کہ آپ کی زندگی میں نجات کے دروازے کو کھول دے گی۔ اس دعا کو میرے پیچھے بولیں۔ اے باپ، میں یسوع کے نام میں تیرے پاس آتا ہوں۔ خداوند، میں اقرار کرتا ہوں کہ میں گناہگار ہوں، مجھے تیرے فضل کی ضرورت ہے۔ میں ایمان رکھتا ہوں کہ تو میرے لیے صلیب پر موا اور پھر جی اٹھا۔ مجھے تیرے فضل کی ضرورت ہے، مجھے بچانے کے لیے میں تیرا شکر گزار ہوں۔ یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔ اگر آپ نے یہ دعا کی ہے تو خدا کا اطمینان آپ پر آ چکا ہے، اور اب آپ اپنے آپ کو بالکل نئی زندگی میں دیکھیں گے اور یسوع کی پیروی کریں گے۔ اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ وہ جو اس پر ایمان لاتے ہیں، وہ میرے لیے موت میں سے گزر کر زندہ ہوا، اور اس کی مذمت نہیں کی جائے گی۔ اور جیسا کہ ہم آگے بڑھتے ہیں، ہم جانتے ہیں کہ ہمارا تھیم ہے، جو کہ یوحنا 17:3 آیت میں لکھا ہے، اور ہمیشہ کی زندگی یہ ہے کہ وہ تجھ خدائے واحد اور برحق کو اور یسوع مسیح کو جسے تو نے بھیجا ہے جانیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے اور اس کی سلامتی آپ پر ہو۔